अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के आगाज़ में हम बात करेंगे अमेरिका की, जिसके डॉलर की बालादस्ती को कम करने और उसके मुतबादिल एक नई बैनुल-अक़वामी करेंसी मुतारिफ़ कराने की बात जो है वो बहुत ज़्यादा ज़ोर पकड़ चुकी है। चीन, रूस, ब्राज़ील और जनूबी अफ्रीका पर मुश्तमिल ब्रिक्स ग्रुप के सरबराही इजलास की तैयारियाँ जो हैं वो की जा रही हैं। इसी सिलसिले में इक़्तिसादी ब्लॉक का ये जो इजलास है जनूबी अफ्रीका में 22 से 24 अगस्त तक होने जा रहा है। अमरीकी डॉलर से बेजार 45 ममालिक ने इसमें शामिल होने में दिलचस्पी भी जाहिर कर दी है और रुकनियत हासिल करने के लिए दरखास्तें भी जमा करवाना शुरू कर दी गई हैं इन 45 ममालिक की जानिब से। नाज़रीन, ये जो ब्लॉक है ये एक दहाई से ज़्यादा अरसे से अमरीकी डॉलर पर अपना इन्हिसार कम करने की कोशिश कर रहा है, जिसके एजेंडे में अहम मौज़ूआत ब्रिक्स ममालिक के दरमियान मकामी करेंसियों में तिजारत को फ़रोग देना है। जब से रूस और यूक्रेन जंग नाज़रीन शुरू हुई तो अमेरिका ने रूस के करीबन 300 अरब डॉलर्स के गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर मुंजमद कर दिए और रूसी बैंकों को आलमी मालियाती निज़ाम स्विफ्ट से हटा दिया था। इस सूरत हाल के बाद आलमी तिजारत और मालियाती मामलात में अमेरिकी डॉलर के गलबे को कम करने की पॉलिसी जोर पकड़ चुकी है। क्या रूस और चीन समेत बड़े ममालिक की शमूलियत नई करेंसी मुतारिफ कराने में कामयाब हो पाएगी? इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ फैजुर रहमान साहब मौजूद होंगे। सीनियर सहाफ़ी हैं, अमेरिका से मेरे शो के लिए वक्त निकाल रहे हैं। उनकी जानिब यकीनन हम जाएंगे, उनसे यकीनन हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले इस सारे मामले पर हमारी रिसर्चर्स की टीम ने एक पैकेज, एक रिपोर्ट तैयार की है, आपको दिखाते हैं। दुनिया के बेशतर ममालिक अमरीकी डॉलर और आलमी मालियाती पॉलिसियों पर अदम इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं। ये ऐसे वक्त में हो रहा है जब ब्रिक्स ममालिक बैनुल-अक़वामी लेन देन से अमरीकी डॉलर को हटाने का हदफ रखते हैं। इसी पस मंजर में 23 मुल्कों ने सरकारी तौर पर ब्रिक्स में शामिल होने के लिए अपनी दरखास्तें जमा कराई हैं। 22 दीगर ममालिक इस इक्तिसादी ब्लॉक में शामिल होने में दिलचस्पी रखते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक ब्राजील, रूस, भारत, चीन और जनूबी अफ्रीका पर मुश्तमिल ग्रुप अमरीकी डॉलर की बालादस्ती को कम से कम करने के लिए नई करेंसी मुतारिफ कराने पर इरादा रखता है। ब्रिक्स ग्रुप का सरबराही इजलास 22 से 24 अगस्त को जनूबी अफ्रीका में हो रहा है। जनूबी अफ्रीका की वज़ीर ख़ारजा नॉलेडी पांड्रो के मुताबिक और जनूबी ममालिक के 67 सरबराहान को ब्रिक्स इजलास में शिरकत की दावत दी गई है। ताहम फ्रांसीसी सदर मैक्रोन को मदऊ नहीं किया गया। इजलास में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन वीडियो लिंक के जरिए शिरकत करेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक सरबराही इजलास में जनूबी अफ्रीका में ग्रुप की तौसी के अलावा एजेंडे के अहम मौज़ूआत में ब्रिक्स ममालिक के दरमियान मकामी करेंसियों में तिजारत का फिरोग और अमरीकी डॉलर पर इन्हिसार को कम करने पर इसरार शामिल है। आलमी खबर सेंदारी की रिपोर्ट के मुताबिक बैनुल अक़वामी तिजारत का 80% से ज्यादा 58% है। माहिरीन का ख्याल है कि तिजारत के लिए एक नई ब्रिक्स करेंसी के इस्तेमाल 58% है। माहिरीन का ख्याल है कि तिजारत के लिए एक नई ब्रिक्स करेंसी के इस्तेमाल का तसव्वुर करना हकीकत पसंदाना है। व्हाइट हाउस के साबिक माहिर इक्तिसादियात का मानना है कि इस मरतबा डी डॉलराइजेशन तहरीक काम कर सकती है। यूरो जैसी मुश्तरका करेंसी के बारे में अब ये तसव्वुर नहीं है, बल्कि वो बैनुल अक़वामी तिजारत में करेंसी के इस्तेमाल पर ज्यादा तवज्जो मरकूज कर रहे हैं। यही वजह है कि ये एक संजीदा कामिल अमल इम्कान है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ब्रिक्स ने मकामी करेंसियों में ब्रिक्स बैंकों के माबैन बैनुल अक़वामी लेन देन को आसान बनाने के लिए 2010 में ब्रिक्स इंटर बैंक ताउन मैकेनिज्म का आगाज किया था। ये ग्रुप मुबैना तौर पर ब्रिक्स पे तैयार कर रहा है, जो ब्रिक्स के दरमियान लेन देन के लिए अदायगी का एक निज़ाम है, जिसमें ममालिक को अपनी मकामी करेंसी को डॉलर में तब्दील करने की जरूरत नहीं है। माहिरीन का ख्याल है कि इससे नए मालियाती मौके पैदा हो सकते हैं और डी डॉलराइजेशन की तरफ पेशरफ्त में तेजी आ सकती है। माइकल फ्रैंकलिन इन्वेस्टमेंट के सरबराह एंडी ने खदशा जाहिर किया है कि अगर ब्रिक्स ममालिक, शंघाई ताउन तंजीम, आसियान और खलीज फारिस ताउन कौंसिल के ममालिक अमरीकी डॉलर का इस्तेमाल बंद कर दें तो अमरीकी डॉलर एक ही झटके में दुनिया की 85% आबादी पर बालादस्ती खो सकता है। उनका ख्याल है अगर ब्रिक्स इन तमाम ममालिक को कबूल कर लेता है जो इस इत्तेहाद में शामिल होना चाहते हैं, तो बैनुल अक़वामी लेन देन में अमरीकी डॉलर पर इन्हिसार बड़ी हद तक खत्म हो जाएगा। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी, सारे मामले पे बात करेंगे। फैजुर रहमान साहब से अमेरिका से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, वीडियो लिंक पर मौजूद हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फैज साहब। वालेकुम अस्सलाम। फैज साहब, बहुत शुक्रिया पहले तो आपके वक्त के लिए। अच्छा फैज साहब, ज़रा पहले हमें समझा दीजिएगा कि जब एक करेंसी ऑलरेडी मौजूद है, बहुत सारे ममालिक उस करेंसी के अंदर तिजारत कर रहे हैं,
تو پھر یہ پرابلم کہاں پر آیا ہے؟ کیوں اس بات کی ضرورت محسوس کی گئی ہے کہ نہیں اس کرنسی سے ہم نے انحصار ہٹانا ہے اور کسی اور کرنسی کی جانب جانا ہے؟ کیوں سر؟ دیکھیے اس کی بنیادی وجہ تو یہ ہے آسما کہ اس وقت جو امریکہ تقریباً دنیا اس وقت ایک یونی پولر ورلڈ بنی ہوئی ہے. یعنی امریکہ ایک واحد سپر پاور ہے جو کہ اتنی اس کی ریچ اور اس کا اثر اور اس کا اختیار ہے اس دنیاوی معاملات پر، اسپیشلی فائنینشیل معاملات پر، جی اتنا جی ہے کہ دوسری جو کنٹریز ہیں خصوصاً جو اس بلاک سے تعلق نہیں رکھتے، وہ بڑے ہی مجبور اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں. اور اس کا آپ نے دیکھا جیسے کہ رشیا پر جو یوکرین کی وار کے بعد جو پابندیاں لگائی گئی ہیں، بلکہ اس سے بھی پہلے جو پابندیاں تھیں، اور اس کے علاوہ اور جو دوسرے ممالک ہیں خصوصاً ایران، اور اب جو چائنا کے ساتھ جو امریکہ کی چپخلش شروع ہو چکی ہے، تو یہ دنیا کی جو دوسری جو نسبتاً کم پاور، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا نظام لانا پڑے گا، خصوصاً ایسی کرنسی جس کے ذریعے ہم آپس میں بزنس کر سکیں، تجارت کر سکیں. اور ظاہر ہے کہ اس میں اس کی جو مین ڈرائیونگ فورس ہے وہ امریکہ کا اپنا جو اپنے اختیار سے زیادہ اور اپنی جو ان کا حق بنتا ہے اس سے زیادہ اپنے اختیار کو استعمال کرنا، وہ اس کی بنیادی وجہ ہے. دیکھیے امریکہ اگر سپر پاور ہے اور امریکہ کا ڈالر اگر استعمال ہوتا ہے پوری دنیا میں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک امریکہ ایک اسٹیبل کنٹری ہے، اس کی پالیٹکس اسٹیبل ہے، اس کا مالیاتی نظام بڑا ہی ایک کمپریہنسو ہے، اور پوری دنیا کی جو بڑے بڑے بزنس ہیں، بڑے بڑے امیر ترین لوگ ہیں، وہ یہاں کی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں. اس کی وجہ یہاں کی ایک استحکام ہے ظاہر یہاں ہے کی معیشت میں. جی اور امریکہ اور لیکن دوسرے ممالک، دوسرے لوگ، یہ ان کی توقع یہ ہے کہ جب امریکہ اپنے آپ کو سپر پاور کہتے ہوئے جب کنڈکٹ کرتا ہے، تو پھر اس کو اسی انداز سے دوسرے ممالک کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اگر امریکہ کی کرنسی ایک ڈومیننٹ کرنسی ہے تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ صرف امریکہ ایسا چاہتا ہے، بلکہ دوسرے ممالک نے بھی اس کو اپنے طور پر اپنانے کی کوشش کی ہے. خصوصاً مڈل ایسٹ میں آپ کو معلوم ہے کہ 70s میں ہوا یہ تھا کہ جب سعودی عرب نے ایک ان کے ساتھ معاہدہ کیا باقاعدہ اور ایکسکلوزیولی. آپ کو معلوم ہے کہ سعودی عرب از دی لارجسٹ پروڈیوسر آف آئل، تو انہوں نے اپنی تمام ایکسپورٹس کو ڈالر میں کرنے کا ایک معاہدہ کیا ہوا ہے امریکہ سے. لیکن اب ظاہر ہے کہ اس میں بھی آہستہ آہستہ تبدیلیاں آ رہی ہیں. تو یہ جو ایک معاملہ ایسا ہے کہ جس کے ذریعے میں سمجھتا ہوں کہ اب ممالک یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسا متبادل نظام ہونا چاہیے، اور ہو سکتا ہے جلد یا بدیر ایسا واقعہ ہو بھی جائے. بالکل ٹھیک ہے، یہ یعنی پاسبل. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے، یہ جو 22 سے 24 اگست تک یہ جو اجلاس ہونے جا رہا ہے، اس میں کچھ ہو پائے گا؟ کیونکہ اس سے پہلے بھی ایسی کوشش کی گئی اور بڑے عرصے سے یہ کوششیں جاری ہیں کہ کوئی نیا نظام، کوئی نئی کرنسی جو ہے اس طرح سے متعارف کرا دی جائے، لیکن متفقہ ظاہر ہے کہ کرنسی ہو. لیکن سر یہ بتا دیجیے گا کہ یہ فیصلہ متوقع ہے نہیں ہے؟ اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر یہ جو ڈالر ہے اس کا مستقبل کیا ہوگا؟ اور پھر واشنگٹن کے پاس جو اس کی بالادستی ہے، وہ بالادستی جو اسے ڈالر کے ذریعے قائم کر رکھی ہے، اس کے علاوہ اس کے پاس کیا آپشنز رہ جائیں گے پھر؟ جی آسما، دیکھیے اس میں 3 پوائنٹس بہت اہم ہیں. ایک تو یہ کہ آپ اس الائنس کی کمپوزیشن دیکھیں، اس کی جو ترکیب ہے. یعنی اس میں جسے ہم برکس کہتے ہیں، برازیل، رشیا، انڈیا، چائنا اور ساؤتھ افریقہ، یہ 5 ممالک. تو ان ممالک میں ان کے جو آپس میں ہی کچھ ایسے انٹرسٹ ہیں جو کانفلکٹ ہیں، خصوصاً کانفلکٹنگ انٹرسٹس ہیں. خصوصاً رشیا اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں انڈیا بھی موجود ہے اور چائنا بھی موجود ہے. اور انڈیا کے جو تعلقات آپ کے امریکہ سے اس وقت جو انتہائی ایک جو لو افیئر چل رہا ہے دونوں میں، اور ویسٹرن ورلڈ میں انڈیا کے ساتھ، تو انڈیا ایک بہت بڑی اس معاملے میں رکاوٹ ہے. نمبر اس میں آپ یہ دیکھیے کہ آج سے کوئی 2 مہینے پہلے ایجنڈا پر اس بات نیو کرنسی کی بات کو رکھا گیا تھا کہ ہم ایک نیو کرنسی لانچ کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنے معاملات اس میں کریں. اور آپ کو شاید آپ کے ناظرین کو یہ بھی معلوم ہو کہ اگر اس الائنس کو تھوڑا سا ایکسپینڈ کیا جائے اور مڈل ایسٹرن کنٹریز بھی اس میں شامل ہو جاتی ہیں، تو آپ یو آر ٹاکنگ اباؤٹ 85% آف دی ہیومینٹی اس میں شامل ہوگی اور جو کرنسی میں اس میں ڈیل کر سکتی ہے. لیکن اچھا، جو تیسرا جو اس میں پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ 1 مہینے بعد ہی اس کی جیسی یہ اناؤنسمنٹ ہوا کہ ایجنڈا پر آئے گا، تو اب سے 1 مہینہ پہلے
خود ساؤتھ افریقہ کے جو ایمبیسڈر ہیں اس برکس کے لیے، انہوں نے کہا کہ جناب کہ ہم نے اس ایجنڈا پر ایسا کوئی آئٹم موجود نہیں ہے کہ ہم نئی کرنسی کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک. تو آپ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں ان کے جو پریشرز ہیں اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگوں اس الائنس نے فوراً بیک ٹریک کیا اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ نئے کرنسی کے بجائے ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ممبر ممالک ہیں وہ آپس میں اپنی کرنسیوں میں، لوکل کرنسیوں میں ٹریڈ کریں بجائے یہ بیسس کہ کریں. اپنا اچھا اس میں سر پر ایک چیز فرما دیجیے گا کہ جب اس میں بہت ساری تبدیلیاں کی جا رہی ہیں کسی بھی بڑے ری ایکشن سے بچنے کے لیے، تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فرانسیسی صدر جو ہیں میکرون، وہ بھی اس میں شرکت کرنا چاہ رہے تھے، لیکن جنوبی افریقہ نے ان کو خاص لفٹ نہیں کرائی ہے، اور ہمیں دکھائی ایسا دے رہا ہے کہ وہ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ یورپی ممالک جو ہیں وہ اس میں آگے آئیں. اس کی وجہ سر کیا ہو سکتی ہے؟ کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں رشیا اور جو چائنا ہے وہ موجود ہوں گے؟ کیونکہ رشیا میں ابھی جو ایک کانفرنس ہو رہی ہے بین الاقوامی سلامتی کو لے کر، اس میں بھی یورپی ممالک جو ہے ان کو مدعو نہیں کیا گیا ہے، تو انفلوئنس میں ہے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں جنوبی افریقہ اس میٹنگ کو لے کر بھی رشیا اور چائنا کے. جی دیکھیے اس میں آسما ایک بات جو ہے غور کرنے کی، یہ حالانکہ ایسا پریکٹیکلی ایسا ممکن نہیں ہے، لیکن اس میں جو ممبران ممالک ہیں وہ آلموسٹ مغربی دنیا سے ہٹ کر ہیں، یعنی اس میں کوئی بھی ایسا مغربی ملک شامل نہیں ہے جو کہ اس میں کوئی اہم کردار ادا کر سکے. اور یہ جو اس کا جو مین اس کی جو ڈرائیونگ فورس آپ کو لگتی ہے وہ ہے اس میں رشیا اور چائنا. چائنا یہ چاہتا ہے کہ اس کی کرنسی کم از کم جس طرح کہ اس کا ایک انکریزنگ انفلوئنس اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں، تو وہ اگر اس کی کرنسی بھی اس طرح سے اسٹرانگ ہو جاتی ہے، اور اگر وہ چلیے فرض کیجئے کہ نئی کرنسی وہ شروع نہ کرے، لیکن خود اگر چائنیز کرنسی اسٹرانگ ہو جاتی ہے تو ایک چائنا کے لیے ایک بہت بڑا ایک بہت بڑا بوسٹ ہوگا اس کی اکانومی کے لیے اور اس کے انٹرنیشنل انفلوئنس کے لیے. اگر ان کو فرانس کے صدر کو بلایا نہیں گیا تو اس کا واضح مطلب، واضح جو ایک اشارہ وہ یہی ہے کہ یہ جو بھی ایک متبادل نظام، مالیاتی نظام جو لایا جا رہا ہے یا لائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ مغربی دنیا سے ہٹ کر ہوگا. اور آپ کو معلوم ہے ڈالر جو ہے وہ نہ صرف امریکہ کوشش کی تھی یورو، لیکن وہ اس کا ابھی وہ امپیکٹ اور وہ انفلوئنس نہیں ہے، اور اس میں اتنی فلکچویشنز ہیں وہاں کے اپنے مخصوص حالات کی وجہ سے کہ ابھی بھی وہ ایک متبادل کرنسی کے طور پر یورو نہیں آ سکا اوپر. تو یہ نہیں چاہتے مغربی دنیا، خصوصاً امریکہ اور امریکہ کے جو الائز ہیں، ویسٹرن الائز، خصوصاً ظاہر ہے فرانس اس میں ایک سر فہرست ہے، اس سر فہرست میں تو کم از کم ایک اہم ملک ہے، اور یو کے ہے. تو ان میں آپ مخالفت دیکھیں گے، لیکن اس میں آپ انڈیا کے رول کو آپ ڈسکاؤنٹ نہ کریں، کیونکہ انڈیا بہرحال اس وقت ایک بہت قریب ہوتا جا رہا ہے امریکہ کے، اور وہ ایک بہت بڑا اسپوائلر بنے گا اس پورے گیم میں. چائنا کو وہ انڈیا ہرگز نہیں چاہتا کہ نہ صرف یہ کہ ریجن میں بلکہ انٹرنیشنلی بھی چائنا کو کی جو ایک پیش رفت ہے سیاسی اور ایک جیو پولیٹیکل، اس کو وہ ہرگز برداشت کرنے کے موڈ میں نہیں ہے، اور وہ بھی تمام چیزیں تو پھر ایون دو امریکہ اور بھارت یا کچھ یورپی ممالک جیسے کہ ابھی آپ نے فرانس کا ذکر کیا، یہ مل کر کوئی ایسی حکمت عملی اپنا سکتے ہیں کہ سارے عمل کو روکا جائے، کوئی جوابی اقدامات کیے جا سکتے ہیں یہ جو کانفرنس ہونے جا رہی ہے اس کے بعد؟ اس میں دیکھیے ایک حد تک تو انہوں نے کامیابی حاصل کر لی کہ جو نئی کرنسی والی جو بات تھی اس کو تو انہوں نے ہولڈ پہ رکھ دیا. اور خود آپ یہ بھی ایک بات دیکھیے، ایک بات اور بھی بہت اہم ہے، آپ کے ناظرین کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو برکس کا جو اپنا بینک ہے لانچ کیا ہوا، دا نیو ڈیولپمنٹ بینک یا NDP جسے کہتے ہیں، تو اس کا بھی جو زیادہ تر جو لونز ہیں، یعنی 85% غالباً، اف ناٹ 85%، ایٹ لیسٹ 80% جو لونز ہیں ان کے، وہ سب ڈالر میں دیے جا رہے ہیں. اس میں ابھی بھی چائنا کی کرنسی کا تھوڑی سی اہمیت اختیار کر رہی ہے وہ NDP کے لونز میں اور اس کے جو فائنینشیل ٹرانزیکشنز ہیں، لیکن خود برکس کی اپنے جو معاملات ہیں وہ بھی پوری طرح سے ڈالر ہی میں ہو رہے ہیں اس وقت. تو آپ ابھی یہ دیکھیں تھوڑا سا شفٹ خود ان کے اپنے ایجنڈا میں، خود اپنی تھنکنگ میں آیا ہے، لیکن اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر امریکہ کی پوزیشن، فائنینشیل پوزیشن اور پولیٹیکل پوزیشن، یہاں کا جو اندرونی جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے، اگر اس میں اس کے استحکام میں کچھ کمی آتی ہے، اگر یہاں کے اسٹاک ایکسچینج میں، آپ نیو یارک اسٹاک ایکسچینج کو اگر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ برا جا رہا ہے، if it's performing badly،
तो आप ये मोमेंटम किसी न किसी लेवल पर जाकर ज़रूर देखेंगे कि एक नई करेंसी भी आ सकती है और या फिर लोकल करेंसीज भी जो हैं वो बहुत मजबूत हो सकती हैं, लेकिन इट्स नॉट गोना हैपन ओवरनाइट। अभी ये एक लंबा प्रोसेस है और जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इसमें बहुत से ऐसे फैक्टर्स हैं जिस पर इन तमाम मामलात का दारोमदार होगा। ठीक है, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिन पर इन तमाम मामलात का दारोमदार होगा, उन फैक्टर्स को देखना होगा, उनको समझना होगा, और ये सारी चीज़ें जो हैं ये देखी जा रही हैं अमेरिका की जानिब से भी, और ज़ाहिर है कि उन ममालिक की जानिब से जो ऐसा चाहते हैं, उन ममालिक की जानिब से भी जो ऐसा नहीं होने देना चाहते हैं। बहुत शुक्रिया फैज़ुर रहमान साहब, आप हमारे साथ अमेरिका से बराह रास्त मौजूद थे, हमारे शो के लिए वक्त निकाल रहे थे। नाज़रीन, प्रोग्राम में कुछ मज़ीद मौज़ूआत भी हैं जो हमें आपसे डिस्कस करने हैं, आपसे शेयर करने हैं, उन पर हमें आपसे बात करनी है। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलते हैं। वाह चांद, तुम तो बड़ी पाबंदी से मुनीब से पढ़ने आते हो। मुंह पे की जाने वाली तारीफ खुशामदी कहलाती है। तो क्या दीवार की तरफ मुंह करके आपकी तारीफ करूं? मुझे डर है एक की खुशी कहीं दूसरे का हसद ना लग जाए। हिना कहती है मैंने और खातून ने उसे धोखा दिया है। और इसको जहन से निकाल, अब वो तुम्हारा बहरा ही बन गया। वेलकम बैक। नाज़रीन, कुछ बात करेंगे मौसमियाती तब्दीली की, जिसके असरात दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों पर रोनमा हो रहे हैं, लेकिन बुलंद दर्जा हरारत के बायस जनूबी एशियाई ममालिक सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं, जहाँ 3/4 बच्चे मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासर हो रहे हैं। यूनिसेफ रिपोर्ट कर रहा है कि जनूबी एशिया खित्ते के तकरीबन 46 करोड़ बच्चे शदीद गर्मी का शिकार होकर मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, और ये तादाद आलमी सतह पर कुल बच्चों का 1/3 है। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भारत और मालदीव में हर साल कम अज़ कम 83 दिन दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा रहता है, और यहाँ बच्चे इतने बुलंद दर्जा हरारत को बर्दाश्त करने के आदी नहीं होते, और ये जो मसला है ज़ाहिर है उनके लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। आलमी सतह पर बुलंद दर्जा हरारत से मुतासर अफराद के आदत व शुमार क्या ज़ाहिर करते हैं, ये आज हम आपको एक रिपोर्ट में दिखाते हैं। दुनिया के दीगर खित्तों के मुकाबले में जनूबी एशिया में बुलंद तरीन दर्जा हरारत का सामने करने वाले बच्चों की शरह सबसे ज्यादा है। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली इदारे यूनिसेफ की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी एशिया में 18 साल से कम उम्र के 76% यानी 40 करोड़ बच्चे मुतासर हो रहे हैं। आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जनूबी एशियाई खित्ते में हर 4 में से 3 बच्चे पहले ही इंतहाई शदीद गर्मी का सामना कर रहे हैं। इस खित्ते के मुकाबले में आलमी सतह पर 3 में से सिर्फ 1 बच्चे यानी 32% को इस किस्म की सूरत हाल दरपेश है। यूनिसेफ के आदाद-ओ-शुमार से यह भी पता चला है कि जनूबी एशिया में 28% बच्चे हर साल 4.5 या इससे ज्यादा हीट वेव्स का सामना करते हैं, जबकि आलमी सतह पर यह शरह 24% है। यूनिसेफ के चिल्ड्रन क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स ने रिपोर्ट किया कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भारत, मालदीव और पाकिस्तान में बच्चे मौसमियाती तब्दीली के असरात के शदीद खतरे की जद में हैं। जुलाई 2023 में आलमी सतह पर अब तक का गर्म तरीन महीना था, जिसने एक ऐसे मुस्तकबिल के बारे में खदशात को जन्म दिया है जहां बच्चों को मुताद्दिद मरतबा शदीद हीट वेव का सामना रहा, और आइंदा भी ऐसे ही खदशात की पेशगोई की गई है। इन खतरात की बड़ी वजह मौसमियाती तब्दीली है। यूनिसेफ के रीजनल डायरेक्टर बराए जनूबी एशिया का कहना था, आदाद-ओ-शुमार से जाहिर होता है कि दुनिया भर में बुलंद तरीन दर्जा हरारत, शदीद गर्मी और हीट वेव से जनूबी एशिया में लाखों बच्चों की जिंदगियों
اور فلاح و بہبود کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ اگرچہ خطے کے ممالک کا شمار دنیا کے گرم ترین ممالک میں نہیں ہوتا، لیکن یہاں کی گرمی عدم تحفظ کے شکار بچوں کی زندگیوں کے لیے سنگین خطرات کا باعث ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم خاص طور پر شیرخوار، کم عمر، غذائی قلت کے شکار بچوں اور حاملہ خواتین کے متعلق فکر مند ہیں، کیونکہ وہ ہیٹ اسٹروک اور دیگر سنگین اثرات کا آسان شکار ہو سکتی ہیں۔ موسمیاتی ماہرین کے مطابق برسات میں بھی گرمی بچوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، چونکہ بچے درجہ حرارت کی تبدیلیوں کے مطابق اپنے آپ کو تیزی سے ڈھال نہیں سکتے۔ اس سے چھوٹے بچوں میں جسم کا بلند ترین درجہ حرارت، دل کی دھڑکنوں میں تیزی، شدید سر درد، الجھن، اعضاء کا مفلوج ہونا، پانی کی کمی، بے ہوشی اور کوما جیسی علامات اور بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ نوزائیدہ بچوں میں ذہنی اور جسمانی نشوونما کے علاوہ اعصابی اور دل کی بیماریاں بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ موسمیاتی شدت کی بھاری قیمت سب سے زیادہ عدم تحفظ کے شکار بچوں، نوعمر افراد اور خواتین کو ہی چکانا پڑتی ہے۔ گلوبل وارمنگ کے سبب تقریباً 1.2 ڈگری سینٹی گریڈ کے اضافے نے جہاں انسانوں کو خاص طور سے بچوں کی صحت کو شدید متاثر کیا، وہیں گرمی کی لہریں مزید گرم اور طویل تر ہوئی ہیں۔ طوفان اور سیلاب جیسی دیگر قدرتی آفات کے امکانات بھی بڑھ چکے ہیں۔ طبی ماہرین نے مشورہ دیا کہ گرمی کے خطرات سے آگاہ رہیں۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ خود کی اور اپنے بچوں کی حفاظت کریں، احتیاطی تدابیر اختیار کریں، ورنہ یہ نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن ابھی ہم رخ کر رہے ہیں یورپی ملک اٹلی کا، جہاں اس سال ریکارڈ سیاحوں کی آمد متوقع ہے۔ اطالوی حکومت کے مطابق شدید گرم موسم کے باعث اس سال سیاحوں کی تعداد 68 ملین تک پہنچ سکتی ہے، جس پر سیاحوں کی آمد کو محدود کرنے کے لیے بہت ساری جو مقامی حکومتیں ہیں مختلف علاقوں کی، وہ نئی پابندیاں عائد کر رہی ہیں، اور ان کے مطابق فٹ پاتھ، پلز، فواروں اور سیڑھیوں کے اطراف میں بیٹھنے اور لیٹنے کو ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ ان قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کو جرمانہ بھی کیا جائے گا، یہ بھی ڈیسائیڈ کیا گیا ہے۔ سیاحوں میں سب سے زیادہ مقبول ساحلوں تک رسائی کے لیے بھی قوانین سخت کیے جا رہے ہیں۔ نئے قانون کے تحت اگر سیاح مخصوص علاقوں میں سیلفی لینے کی غلطی کرتے ہیں تو انہیں 275 یورو جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ مشہور ساحلوں کا رخ کرنے والوں کو پیش کی بکنگ کے ساتھ ادائیگی بھی کرنا ہوگی تاکہ گنجائش سے زیادہ سیاحوں کی آمد کو روکا جا سکے۔ ناظرین، اطالوی حکومت نے سیاحوں کے لیے سخت پابندیاں اور قواعد و ضوابط کا اطلاق کیوں کیا، اور کیا ایسی پابندیوں سے غیر ملکی سیاحوں کو بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، اور کیا اس سے سیاحت بھی کم ہو سکتی ہے اس ملک کی؟ اسی پر آج آپ کو ایک رپورٹ دکھاتا ہے۔ گلوبل وارمنگ نے یورپی خطے کو بھی شدید متاثر کیا ہے۔ ماحول پر نظر رکھنے والے یورپی ادارے نے سرکاری طور پر رواں سال 2023 کو گرم ترین سال اور جولائی کو کرۂ ارض کا گرم ترین مہینہ قرار دیا۔ وہیں یورپی ملکوں کی بڑی تعداد جلسہ دینے والی گرمی سے دور ٹھنڈے مقامات کا رخ کرتی ہیں، جن میں سے اٹلی بھی ایک ہے۔ 2023 کے دوران اٹلی میں ریکارڈ تعداد میں سیاحوں کی متوقع آمد کے باعث اطالوی شہر وینس اور سارڈینیا جیسے علاقوں میں نئے قوانین متعارف کروائے جا رہے ہیں۔ جرمن نشریاتی ادارے نے رپورٹ کیا کہ وینس میں نئے قوانین کے مطابق نہروں میں چھلانگ لگانا ممنوع ہوگا۔ سیاحوں کو فٹ پاتھ اور فواروں اور سیڑھیوں کے اطراف میں بیٹھنا بھی ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو جرمانے کیے جائیں گے۔ شہری حکومت کی جانب سے عائد ان پابندیوں کا مقصد وینس میں داخل ہونے والے افراد کی تعداد کو بھی محدود کرنا ہے۔ رپورٹس کے مطابق 2019 میں وینس میں 55 لاکھ سیاح آئے، جو شہر کی آبادی سے 100 گنا زیادہ ہے۔ وینس سٹی کونسل کی جانب سے کئی سال قبل رات نہ ٹھہرنے والے مسافروں کے لیے داخلے کی فیس متعارف کرانے کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن اس پر ابھی تک عمل درآمد نہیں کیا گیا اور اب اسے 2024 تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ شہری حکومت کے ترجمان کے مطابق اس کے بعد داخلے کی فیس کو آزمائشی بنیادوں پر 20 دنوں کے دوران جانچا جائے گا، جب شہر میں خاص طور پر سیاحوں کا ہجوم زیادہ ہوتا ہے۔ وینس واحد ایسی جگہ نہیں ہے جو سیاحوں کی ہجوم کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات پر عمل پیرا ہے، بلکہ اس موسم گرما میں سارڈینیا کا علاقہ بھی سیاحوں کی توجہ کا خاص مرکز بنا ہوتا ہے، جہاں کے مشہور ساحلوں تک رسائی کے لیے سخت قواعد لاگو کیے جا رہے ہیں۔ سارڈینیا کے ساحلی مقامات کا رخ کرنے والے ملکیوں غیر ملکیوں کو بھی پیشگی بکنگ اور رقم کی ادائیگی لازم قرار دی گئی ہے۔ اٹلی کو اس موسم گرما میں تعطیلات گزارنے والوں کی غیر معمولی تعداد کا سامنا ہے۔ مارکیٹ ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے مطابق اٹلی 2023 میں سیاحوں کی تعداد کا ایک نیا ریکارڈ قائم کرے گا۔ اس سال سیاحوں کی تعداد 68 ملین تک پہنچنے کی توقع ہے، جو 2019 میں کورونا کی وبا سے قبل کے مقابلے میں تقریباً 3 گنا زیادہ ہے۔
रश की वजह से मुल्क के छोटे जजीरों समेत कई मकामात पर मसाइल पैदा हो रहे हैं, जहां गर्मियों के महीनों में सयाहों की आमद के सबब सड़कों पर ट्रैफिक का शदीद दबाव रहता है। रिपोर्ट्स में बताया गया कि शुमाली अतालवी सूबे साउथ टेरोल में सयाहों की रहायशगाहों में बिस्तरों की तादाद पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। अतालवी रिवीरा के साहिली कस्बे में अफरा तफरी से बचने के लिए रवा मौसम गर्मा में नाफिज होने वाले एक नए कानून के तहत पुलिस अफसरान इंस्टाग्राम पर मशहूर इलाकों में सेल्फी लेने पर सयाहों पर 275 यूरो तक का जुर्माना आयद कर सकते हैं। इस पाबंदी का मकसद तंग गलियों में लोगों के हुजूम को रोकना है। पोर्टोफिनो की मकामी हुकूमत ने शहर के मरकज में अब नंगे पांव, सीढ़ियों या जमीन पर बैठना भी ममनू करा दिया है, ताकि इलाके का हुस्न बरकरार रहे। प्रोग्राम में आपसे मजीद रिपोर्ट्स भी शेयर करेंगे, लेकिन अभी वक्त हुआ है एक ब्रेक का। बदकिस्मती पाक व हिंद की रिवायत गुरु शिक्षा की है कि जहाँ उस्ताद के सामने जानू अदब तय किए जाते थे, वाज सुना जाता था, साहिबान इल्म की महफिलों में बैठा जाता था और वहाँ से इल्म के गौहर चुन लिए जाते थे। तो मौसीकी की सूझबूझ रखने वाला शख्स सच और झूठ की को जल्दी पर रख लेता है कि आदमी जो बात कर रहा है ये गले से कर रहा है, सीने से कर रहा है। अल्फाज खाली तो मायने नहीं रखते हमारे नज़दीक। अपनी हालत करूं बयां कैसे, बात दिल के कहे जुबान कैसे। शायद कि जल रहा है कोई गम की आग में, वरना अंधेरी रात में ये रोशनी कैसी। इसकी बातें समझूं कैसे, ये पापे भी तुझ जैसा है, तन्हा तन्हा दिल रहता है। वेलकम बैक। नाज़रीन, साल 2023 को सियासी साल कहा जाए तो बेजाना होगा, क्योंकि इस साल दुनिया के 70 से ज़ायद मुल्कों के अवाम को अपने नए हुक्मरानों का इंतखाब करने के लिए इलेक्शन मराहिल से गुजरना पड़ेगा। तुर्की, उज़्बेकिस्तान और नाइजर समेत मुतअद्दिद ममालिक इंतखाबी अमल मुकम्मल कर चुके हैं, जबकि बेशतर ममालिक ऐसे हैं जहाँ अभी इंतखाबी दंगल होना बाकी है। नेशनल डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूट अमेरिका के मुताबिक कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, बरतानिया, कम्बोडिया और मैक्सिको समेत कई यूरोपीय और अफ्रीकी ममालिक में भी अवाम को अपने नए सरबराहान के इंतखाब का मौका मिलेगा। ऑस्ट्रिया, फिनलैंड, जर्मनी और यूनान में भी आम इंतखाबात रवा साल ही होंगे। अफ्रीकी मुल्क गियाना, मौरितानिया, सोमालिया और गईबासो की हुकूमतें भी इसी साल अपनी आईनी मुद्दत पूरी करके नए इंतखाबात की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। एक्वाडोर में सदारती उम्मीदवार की हलाकत के बावजूद सदारती इंतखाबात रवा साल ही मुनक्किद करवाने का ऐलान किया गया है। ऑस्ट्रिया, फिनलैंड, जर्मनी और यूनान में भी 2023 इंतखाबात का साल साबित होगा। पाकिस्तान में भी इसी साल इंतखाबात की बात की जा रही है। इस सारी चीज़ पर, सारी सूरत हाल पर आपको एक खुसूसी पैकेज दिखाता है। साल 2023 इस हवाले से खास अहमियत का हामिल है कि रवां साल दुनिया के 70 ममालिक में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। वाशिंगटन में कायम अमरीकी NGO नेशनल डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूट के मुताबिक भारत में ईवान बाला राज्य सभा 9 रियासतों, एक यूनियन टेरिटरी समेत बलदाती इंतखाबात हो चुके हैं। इस सिलसिले में आखिरी इंतखाबी मरहला रवां साल नवंबर और दिसंबर में होगा। पाकिस्तान में भी मुंतखब हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी कर चुकी है और आइंदा आम इंतखाबात रवां साल किसी वक्त भी हो सकते हैं। एशियाई खित्ते की बात करें तो रेफरेंडम कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान में नए सरबराहान का इंतखाब होगा। तुर्की के आम इंतखाबात में रजब तय्यिब एर्दोगान अक्सरियत के साथ मुंतखब हो गए हैं। ये इलेक्शन कई दहाइयों बाद 2 मराहिल में हुए।
क्योंकि पहले मरहले में रजब तय्यब एर्दोगान को अपने सियासी हरीफ पर वोटों की बढ़तरी तो हासिल थी, लेकिन वोटों की मतलूबा तादाद न मिलने पर उम्मीदवारों को दूसरे मरहले में दोबारा इंतखाबात के दंगल में कूदना पड़ा, जिसमें रजब तय्यब एर्दोगान ने बढ़तरी हासिल करके अपनी सदारती नशिस्त का दिफा किया। यूरोपीय ममालिक इटली, स्पेन, लिथुआनिया और हॉलैंड में नए पार्लियामेंट साल 2023 में ही अपनी आईनी मुद्दत पूरी कर रही हैं, जहां के अवाम रवां साल ही आम इंतखाबात के जरिए वोट का हक इस्तेमाल करते हुए अपने नए सरबराहों का इंतखाब करेंगे। प्रिंस अल्बर्ट आइलैंड, न्यू साउथ वेला और बरतानिया में भी बलदाती और ज़िमनी इंतखाबात रवां साल ही मुनक़िद होंगे, जिसके लिए मुतवक्के उम्मीदवारों ने तैयारियां शुरू कर रखी हैं और अपनी कारकर्दगी के बलबूते पर दोबारा मुंतखब होने के लिए हाथ पांव मारना शुरू कर दिए हैं। थाईलैंड, कंबोडिया और मशरकी तैमूर में भी रवां साल ही नए इंतखाबात होंगे, जहां की हुकूमतें इलेक्शन के लिए तैयारियों में मसरूफ हैं, जबकि उम्मीदवारों ने भी वोटर्स का एतमाद हासिल करने के लिए इंतखाबी मुहिम चलाने की तैयारियां शुरू कर रखी हैं। अमेरिका में सदारती इलेक्शन 2024 में होंगे, ताहम उसकी 4 रियासतों के 8 ईवानों के लिए इंतखाबात रवां साल 7 नवंबर को होंगे। 2023 में मैक्सिको, ग्वाटेमाला और पैराग्वे में इलेक्शन का साल साबित हुआ है, जहां मुंतखब हुकूमतें इसी साल अपनी आईनी मुद्दत करके मुल्क में नए इंतखाबात करवा रही हैं। अफ्रीकी ममालिक में भी इसी साल नए इलेक्शन के जरिए मुल्क की क़यादत का इंतखाबात किया जा रहा है। मशरकी यूरोप के ममालिक जमहूरियत चेक, अल्बानिया, कब्रिस और बल्गारिया में भी इलेक्शन के मरहलों का आगाज हो चुका है, जिसमें साबिक और मौजूदा अराकीन असम्बली और साबिक सरबराहान इलेक्शन में दोबारा इंतखाबात के लिए किस्मत आजमाएंगे। यूरोप के कुछ ममालिक ऑस्ट्रिया, फिनलैंड, जर्मनी, यूनान और मालदोवा में भी सियासत उरूज पर है और वहां भी सरबराहान का इंतखाब रवां साल ही किया जाएगा। यूं साल 2023 को सियासी हवाले से खास अहमियत मिल चुकी है, क्योंकि इस बरस ही 70 से ज्यादा ममालिक वोटों के जरिए अपने नए सरबराहान का इंतखाब कर चुके हैं या आइंदा महीनों में ये मरहला मुकम्मल कर लिया जाएगा। नज़र रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम में इतना ही। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। बरतानिया में अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफे की शरह में कमी के बावजूद अफराते ज़र की शरह अब भी ज़्यादा है। बरतानवी सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक रवां माह के दौरान कुछ अशिया और सर्विसेज सस्ती होने से महंगाई कम हुई। जुलाई में तवानाई की कीमत को तब्दील किया गया, जिससे शहरियों की बिजली के बिल भी कम आए। बरतानवी इदारे की जानिब से जारी अदाद-ओ-शुमार में बताया गया कि जून में महंगाई की शरह 7.9% थी, जो कम होने के बाद 6.8% पर आई है। ताहम कीमतों में इजाफे की वजह से अफराते ज़र की शरह अब भी ज्यादा है। शाम के सदर बशार अल असद ने सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर की तनख्वाहों में 100% इजाफे का हुक्म दिया है। ये फैसला ऐसे वक्त पर सामने आया जब 12 साल से जारी जंग से तबाह होने वाले मुल्क में ईंधन की सब्सिडी खत्म कर दी गई है। शाम की मीशत 2011 में शुरू होने वाले इस तनाज़े की वजह से बुरी तरह मुतासिर हुई है, जिसमें 5 लाख से ज्यादा अफराद हलाक और लाखों बेघर हो चुकी हैं। वज़ारत तिजारत ने पेट्रोल पर सब्सिडी को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने और ईंधन पर सब्सिडी को जुज़वी तौर पर उठाने का ऐलान किया। वज़ारत के मुताबिक इसके नतीजे में पेट्रोल की कीमत 3000 से बढ़कर 8000 पाउंड और ईंधन के तेल की कीमत 700 से बढ़कर 2000 पाउंड हो गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक जंग के आगाज के बाद से शामी करेंसी अपनी ज़्यादातर कदर खो चुकी है और आबादी का बड़ा हिस्सा गुर्बत का शिकार है। तलब में इजाफे और मौसमियाती बहरान बढ़ने से दुनिया को पानी के शदीद बहरान का सामना है। ये इंतबाह वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट की नई रिपोर्ट में सामने आया, जिसमें इंकशाफ किया गया कि 25 ममालिक जिनमें बहरीन, कब्रिस, कुवैत, लबनान और ओमान सर फहरिस्त हैं। इन मुल्कों में मुख्तसर मुद्दत के लिए खुशकसाली से भी पानी का हुसूल नामुमकिन होने का खतरा है। रिपोर्ट में बताया गया कि 1960 के बाद से अब तक पानी की तलब में दोगुना से ज्यादा इजाफा हुआ है और 2050 तक इस तलब में मजीद 20 से 25% इजाफे का इम्कान है। माहिरीन ने जोर दिया कि काश्तकारों को पानी के मौसर इस्तेमाल के तरीके अपनाने के लिए तैयार किया जाए, जंगलात और दलदली इलाकों को महफूज या बहाल किया जाए, जबकि पॉलिसी साजों को तवानाई के ऐसे जराए पर तवज्जो मरकूज करनी चाहिए जिसके लिए पानी पर ज्यादा इन्हिसार करने की जरूरत न हो। रिपोर्ट के मुताबिक सिंगापुर और लॉस वेगास में इस हवाले से काबिल तारीफ पॉलिसियां अपनाई गई हैं, मगर आलमी सतह पर किए जाने वाले इक़दामात ना होने के बराबर हैं।
वियतनाम से ताल्लुक रखने वाले पाम बिंग एक दिन में 39 अरब डॉलर्स कमाकर एशिया के 5वें अमीर तरीन शख्स बन गए हैं। उनकी इलेक्ट्रिक गाड़ियां तैयार करने वाली कंपनी वन फास्ट ऑटो के शेयर्स की कीमतों में अमेरिकी स्टॉक मार्केट में डेब्यू के बाद 255% इजाफा हुआ, जिससे उनकी दौलत में नुमाया इजाफा हुआ। जो पहले माज 5 अरब डॉलर्स के मालिक थे, मगर अब उनके असासों की मालियत 44.5 अरब डॉलर्स तक पहुंच गई है। वो वन फास्ट की सरपरस्त कंपनी वन ग्रुप के चेयरमैन हैं और इलेक्ट्रिक गाड़ियों के साथ साथ रियल एस्टेट, रिटेल, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स और हेल्थ केयर शोबों में भी सरमायाकारी कर चुके हैं। मेटा की ज़ेली मैसेजिंग एप्लीकेशन व्हाट्सएप की जानिब से सारिफिन के लिए नए फीचर मुतारिफ कराने का सिलसिला जारी है। इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए कंपनी ने अपने वेब वर्जन के लिए नया सिक्योरिटी फीचर मुतारिफ कराने जा रहा है। व्हाट्सएप बीटा इन्फो की रिपोर्ट के मुताबिक ताज़ा तरीन व्हाट्सएप वेब का बीटा वर्जन सारिफिन के लिए जारी किया गया है। इसमें नया स्क्रीन लॉक फीचर शामिल है। ये फीचर सारिफिन की प्राइवेसी और सिक्योरिटी को बेहतर बनाने और हमला आवरों को चैट से दूर रखने के लिए बनाया गया है।